इन ड्राइव एक ऐप है, उसके ज़रिए लोग जो है अपना कार्गो का सामान या पैसेंजर जो हैं इधर से उधर जाना हो तो बड़ा सेफ समझते हैं, लेकिन इसका बड़ा गलत इस्तेमाल हुआ है। लाहौर का इलाका ये गुलबर्ग है, यहाँ पर एक ऐसी वारदात हुई है कि पढ़े लिखे नौजवान जो हैं IT एक्सपर्ट, उन्होंने अपनी तालीम का गलत इस्तेमाल करते हुए उस पर जो है एक क्राइम किया है। वो क्राइम क्या है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शाहिद रिजवी और आप देख रहे हैं नियो न्यूज़। नाज़रीन, कहते हैं कि तालीम अगर इंसान के पास हो तो वो जो है उसको इज़्ज़त शोहरत जो है ढेर सारी मिलती है, लेकिन यहाँ उल्ट हो रहा है कि तालीम याफ्ता नौजवान ऐसे मकरूह काम कर रहे हैं जिससे वो अपने लिए बायस शर्मिंदगी भी हैं, बल्कि अपने ख़ानदान के लिए भी। लाहौर का इलाका ये गुलबर्ग है, यहाँ पर एक ऐसी वारदात हुई है कि पढ़े लिखे नौजवान जो हैं IT एक्सपर्ट, उन्होंने अपनी तालीम का गलत इस्तेमाल करते हुए उस पर जो है एक क्राइम किया है। वो क्राइम क्या है? मेरे साथ ESP जो हैं गुलबर्ग जो हैं राजेंद्र और SHO जो गुलबर्ग थाना के हैं वो तैमूर अब्बास मौजूद हैं। हम इनसे जानेंगे कि ये क्राइम क्या था। एक खौफनाक क्राइम है, तमाम तर तफसीलात हम इनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। बताइएगा कि ये खौफनाक किस्म का क्राइम हुआ है। इन ड्राइव एक ऐप है, उसके ज़रिए लोग जो है अपना कार्गो का सामान या पैसेंजर जो हैं इधर से उधर जाना हो तो बड़ा सेफ समझते हैं, लेकिन इसका बड़ा गलत इस्तेमाल हुआ है कि लोगों का सामान जो बुक करवाया जाता था वो लूटा जा रहा है। गैंग पकड़ा है, वो क्या है कहानी? बेसिकली देखें जी, हमें एक दरख्वास्त मौसूल होती है, हमारे पास मुतअद्दिद 15 की भी कॉल्स थी कि इस तरह का एक लाहौर में गैंग एक्टिव है जो कि करता ये है, उसका तरीक़ा वारदात ये है कि वो पहले तो इन ड्राइव पे फेक अकाउंट्स बनाते हैं। फेक अकाउंट्स बना के जो है वो कुरियर लेते हैं, कुरियर लेके लोगों को सामान लेके और फिर गायब हो जाते हैं, अकाउंट अपना गायब कर देते हैं। तो इस तरह की हमें मुतअद्दिद शिकायतें मौसूल हुई, मुतअद्दिद FIRs भी लाहौर में रजिस्टर्ड हुई और ये गैंग करीब पिछले 1 माह से ये वारदातें 20-25 दिनों से ये वारदातें डाल रहा था। तो उस पे हमने जो है वो वर्किंग की और हमें जैसे ही इत्तला मिली हमने ये कहा कि हमने ये गैंग पकड़ना है। इनका पीछे कोई रिकॉर्ड नहीं था, जो ये बंदे मिले हैं, जो इसका मास्टरमाइंड है फरहान, वो पीछे से सॉफ्टवेयर इंजीनियर भी है, 4 साल से करीम में काम भी कर रहा था। और करीम ने जैसे ही अपने ऑपरेशन सस्पेंड किए यहाँ पे पाकिस्तान में, उसके बाद ये जो है इन ड्राइव पे इस तरह अपनी प्राइवेट कैपेसिटी में, उनका एम्प्लॉय नहीं है, वो इस तरह वो काम कर रहा था। इसके पास चूँकि डेटा थी, मुख्तलिफ जो पीछे राइडर्स थे उनकी, इसके पास काफ़ी सारी सिम्स थी जो भी रिकवर्ड हैं। यूफोन की सिम निकली हैं, टेलीनॉर की मुतअद्दिद इन हंड्रेड्स वो सिम्स भी हमने रिकवर की हैं। वो ये क्या करता था, अपने 3 दोस्त उनको मिला के उनके फेक अकाउंट्स बना देता था। 3-4 चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं जैसे अकाउंट बनाने के लिए, CNIC की कॉपी हो गई, गाड़ी की तस्वीर हो गई, वो भी फ़र्ज़ी नंबर प्लेट डाल के वो वही गाड़ी बार बार अकाउंट्स बना के उसको रीयूज़ कर रहे होते थे। और जो है वो बेसिक सी जैसे मोबाइल का नंबर आ गया, वो भी सिम्स इनके पास थी मौजूद, तो इनका अकाउंट रजिस्टर्ड हो जाता था। और ये फिर क्या करते थे कि जो ज़्यादा मालियत की चीज़ें होती थी उनको कैच करते थे, वो जो है वो कुरियर राइड पिक करते थे, वो पिक करके और वो गायब हो जाते थे। तो इस तरह की हमें जैसे शिकायतें आई, हमें एक दरख्वास्त भी आई, फिर मैंने अपने SHO तैमूर को भी कहा कि हमने ये गैंग कैसे भी करके पकड़ना है। तो हमने इस पे वर्किंग शुरू की। तैमूर है, मेरा चौकी इंचार्ज राशिद है, इन्होंने बड़ी मेहनत की है इस पे। हमने सेफ सिटी से भी लाइजन में रहे, हमने रूट देखे कि ये गाड़ियाँ कहाँ कहाँ से जा रही हैं, इनका पूरा रूट मैप क्या है, उस पे हमने उनको लोकेट किया और इस तरह हमने ये गाड़ी लोकेट की। और फिर इन 4 बंदों को पहले हमने काशिफ को पकड़ा जो कि गाड़ी जिसकी थी, जिस पे ये वारदातें डालते थे। उसके बाद हमने मज़ीद उस चेन के 3 मेंबर और भी पकड़ लिए और हमें करीब 7 मिलियन के करीब रिकवरी भी हुई। जैसे आपने बताया कि इनसे 100 ऑफ सिम जो है मोबाइल फ़ोन की डिफरेंट कंपनीज़ की, वो आपने रिकवर की हैं। तो अब तो ये साइबर क्राइम का भी केस बनेगा, तो क्या FIA को आप रेफ़र करेंगे या उनसे मदद लेंगे इस केस के हवाले से कि इनको सिम इतनी जो है तादाद में किस कंपनी ने जारी, किस लोगों ने जारी की हैं, तो उनके खिलाफ भी क्या कार्रवाई होगी मज़ीद? देखें जी, अभी तो चीज़ें अभी इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा हैं। अभी हमने रिसेंटली ही इस गैंग को गिरफ़्तार किया है, मज़ीद चीज़ें खुलेंगी। और ये जो सिम्स थी ये बेसिकली इसने चुराई थी करीम कंपनी की। वहाँ पे करीम वालों का ऑफिशियल लाइसेंस था मेरे ख़्याल में यूफोन के साथ, क्योंकि अभी ये इन्वेस्टिगेशन का चीज़ें हिस्सा हैं। तो वो फिर वहाँ से इसने ये सिमें चुराई और वहाँ से ये ले आया। चूँकि अभी मज़ीद इन्वेस्टिगेशन जारी है, तो
اس میں جو بھی پیش رفت ہوگی وہ ہم بتائیں گے، کیونکہ ہمارے پاس فزیکلی ایف آئی آر رجسٹرڈ ہے. دس از اے کیس ناٹ اونلی آف سائبر اسپیس. ٹھیک ہے، وہ سائبر والوں نے جو کارروائی کرنی ہے وہ بھی کریں گے اپنے حساب سے. انویسٹیگیشن کی ہماری جو پرائمری انویسٹیگیشن ہے، ابھی ہمیں اپنے کیسز میں یہ بندے مطلوب ہیں، ڈیفینس میں بھی مطلوب ہیں، وہاں پہ ہم ان کو جو ہے وہ بھیجیں گے اور وہ اپنے کیسز میں ان کی چیزیں ہمارے پاس ریکورڈ ہیں مختلف ایف آئی آرز کی، جو کیس پراپرٹی ہے، وہ جو بھی لیگل کورس ہوگا وہ اٹ ول ٹیک اٹس اون کورس، اور اس طرح ہم قانونی ان پہ کارروائی بھی کریں گے. اور ابھی چونکہ انویسٹیگیشن جاری ہے، اب یہ ہم ان ملزمان کو انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے کریں گے، اور مزید جو بھی قانونی عمل ہوگا، قانونی کارروائی ہوگی، وہ ان پہ یقیناً جو ہے وہ انویسٹیگیشن ونگ والے کریں گے. ناظرین، اے ایس پی گلبرگ راجندر کہتے ہیں کہ تحقیقات کا سلسلہ جو ہے رکا نہیں ہے، جاری ہے، کیونکہ 70 لاکھ روپے ان ملزمان سے جو ہیں ریکور کیے گئے، جس میں سامان بھی ہے. مسروقہ جو یہ رائڈ پہ لوگ بک کرواتے تھے، یہ اپنے فیک آئی ڈی سے اس سامان کو جو ہے غائب کر لیتے تھے. ایس ایچ او گلبرگ تیمور عباس بڑی محنت کی ہے. ان کی ایس پی کہتے ہیں کہ ان کی ٹیم نے، راشد چوک انچارج بھی ہیں جو ان کے ساتھ ہیں. کیسے تیمور صاحب یہ پکڑا آپ نے گینگ؟ بڑا ایک اچھا کام ہے، پڑھے لکھے سارے نوجوان ہیں، کیا ہم ایسے ہو گئے ہیں کہ تعلیم کا غلط استعمال کریں گے؟ شکریہ سر. اس میں سب سے پہلے جیسے سر نے آپ کو بتایا کہ ہمارے پاس کمپلینٹس تھی، اس میں ہمیں ایک 15 کی کال موصول ہوتی ہے ایک خاتون کی. وہ بتاتی ہیں کہ انہوں نے 4 لاکھ روپے مالیت کا سامان جو ہے وہ رائڈ پہ بک کروایا، اور وہ رائڈ والے کا نمبر بند ہو گیا، اس سے رابطہ نہیں ہو رہا. ہم نے فوری رسپونڈ کیا سر کی سپرویژن میں. سب سے پہلے ہم نے وہ نمبر چیک کیا تو وہ نمبر جو تھا وہ بوگس تھا، نمبر بند تھا، کسی اور کے نام پہ سبسکرپشن تھی اس کی. پھر ہم نے وہیکل رجسٹریشن چیک کی، وہیکل رجسٹریشن جو ہے وہ فیک فیبریکیٹڈ تھی. وہیں سے ہمیں پتہ لگ گیا کہ یہ کوئی اسکیم ہے، گینگ ہے. جیسے سر نے پہلے بھی کہا، سر نے پھر ڈائریکشن دی کہ اس میں ہم نے اپنی اویلیبل ہر ریسورس کو یوٹیلائز کر کے اس گینگ تک پہنچنا. تو ہمارے پاس جو پھر اویلیبل چیزیں تھیں اس میں سیف سٹی تھی. سیف سٹی کے ساتھ ہمارے سینئر افسران کی آلریڈی جو ہے وہ ڈائریکشن بھی ہے. وہ سیف سٹی کا عملہ کوآپریٹیو بھی ہے. ہم نے سیف سٹی سے رجوع کیا، ہم نے اس وہیکل کو ٹریک کیا، جو ویگن آر وہیکل اس میں یوز ہوئی، ہم نے اس وہیکل کو ٹریک کیا. ہم نے ان ڈرائیو کے ساتھ جو ہے جو کمپنی اس کو رن کر رہی ہے ان کے ساتھ لائزون کیا، ان کے لوپ ہولز دیکھے، ان کا سافٹ ویئر دیکھا کہ کیسے یہ آپریٹ ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں کنکلوڈ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی ذات نے، جیسے سر نے نام ابھی بتایا، ہمارے چوکی انچارج راشد ہیں، ہی از ویری کمپیٹنٹ آفیسر. ان کی بھی ڈے نائٹ محنت، مسلسل ڈے نائٹ بغیر سوئے وہ مسلسل اس میں محنت کرتے رہے. الٹیمیٹلی ہم ایک کریکٹر جو سر نے آلریڈی نام لیا، ہم اس تک پہنچ گئے. جب اس کو اریسٹ کیا تو پھر 1 بائی 1 ساری کڑیاں کھلتی گئیں، اور ہمارے لیے اس گینگ کو فردر ریکوری اور باقی جو رجسٹرڈ کیسز تھے ان کو ٹریس کرنے میں آسانی ہوئی. صاحب یہ بتائیں کہ کیا یہ 4 رکنی گینگ تھا، اس گینگ کے اور بھی کوئی ممبر ہیں جو بھی گرفتار ہونا باقی ہیں؟ دوسرا، ہمارے ناظرین کو یہ بتائیں کہ کیا اس گینگ پہ اس قسم کے پہلے مقدمات درج ہو چکے ہیں؟ دیکھیں، ابھی جو ان کے مزید اگر کوئی گینگ ممبر ہے، بیسیکلی تو یہ 4 ہی گینگ ممبر ہیں. ہاں، ابھی جیسے سر نے کہا کہ انویسٹیگیشنز میں اگر کوئی اور کریکٹر سامنے آتا ہے جنہوں نے ان کی سپورٹ کی ہو، یا ان کو بیہائنڈ دا سین کسی قسم کی ان کی ہیلپ ہو، تو ان کو بھی ہم منظر عام پر لے کے آئیں گے، ان کو بھی قانون کے کٹہرے میں کھڑا کریں گے. اور جہاں تک بات ہے ان کے پریویس ریکارڈ کی، تو اس سے پہلے ان کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے. اور جیسے آپ نے بات کی کہ پڑھے لکھے ہیں، دیکھیں پازیٹیو اور نیگیٹو دونوں وائبس، دونوں سوچ موجود ہیں. اگر کوئی اپنے علم کو نیگیٹیولی یوٹیلائز کرتا ہے تو وہ ڈیفینیٹلی کرائم کی طرف جاتا ہے. ناظرین، تیمور عباس ایس ایچ او جو ہیں گلبرگ، یہ کہتے ہیں کہ ابھی تحقیقات جو ہیں وہ چل رہی ہیں. جیسے جیسے اس کیس میں مزید تحقیقات آگے جاتی جائیں گی، تمام تر جو حقائق ہیں وہ سامنے آئیں گے. جب آپریشن ونگ نے اب ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے، ابتدائی تحقیقات مکمل کر لی ہیں، انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے بھی کر دیا گیا ہے. ملزمان سے مزید ان کو توقع ہے کہ انکشافات سامنے آئیں گے اور بھی وارداتیں ٹریس ہوں گی، اور جو مال انہوں نے مسروقہ اس سے زیادہ لوٹا ہوا ہے وہ بھی برآمد کر لیا جائے گا. مزید ایسی خبریں دیکھنے کے لیے نیو نیوز کو لائک اور سبسکرائب کیجیے.